अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रशीद सदफ और आज मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि अब आप सब जानते हैं कि 24 नवंबर को जो तहरीक इंसाफ की तरफ से कॉल दी गई उसके बारे में मुल्क के इस वक्त क्या हालात हैं और इस सब का क्या एंड है और आवाम का क्या रिएक्शन है। तो हमारे साथ मौजूद है सरदार ताहिर महमूद साहब। आइए हम इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी सर, क्या हाल है आपका, कैसे गुजार रहे हैं? अल्लाह का बड़ा करम, शुक्र, आप कैसे हैं? अच्छा, आज जो फाइनल कॉल दी गई थी, वैसे तो पीटीआई की तरफ से तहरीक इंसाफ की तरफ से पहले भी बहुत सी कॉल दी गई हैं, लेकिन इस कॉल के बारे में कहा जा रहा था कि फाइनल कॉल है। तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है? जी बिल्कुल, जैसे कि आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने इससे पहले भी काफ़ी दफ़ा कॉल दी है और मुल्क के अंदर एहतजाज के हवाले से। अब चंद दिन पहले भी एक कॉल थी डी चौक में, जब अली अमीन जन्नापुर साहब आए और अचानक पहुंचे और गायब हो गए। फिर अचानक जाके सुबह असम्बली के अंदर बोले कि मैं 3 घंटे बगैर पैसों के यहाँ तक पहुंचा हूँ, तकरीर की। तो ये तमाम चीजें और बैकग्राउंड जो मामला चल रहे हैं, ये जो कॉल है 24 नवंबर की, आज 25 नवंबर हो गई है, तो अभी तक वो डी चौक नहीं पहुंच सके। तो पूरे पाकिस्तान के जितने भी छोटे बड़े शहर हैं उनको सील किया गया, खासकर जीटी रोड और मोटरवे के रास्ते बंद हैं। और इनके 3 मुतालबात हैं जो जिसकी बेस पे ये कॉल दी गई कि इमरान खान को रिहा किया जाए, और दूसरा जितने भी सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, और तीसरा जो है उनका जो 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ, कौमी इलेक्शन, उसके नताइज को दोबारा तस्लीम किया जाए और इनको वोट मिल दी जाए। तो आपको क्या लगता है सर कि ये जो इस कॉल को फाइनल कॉल का नाम दिया गया कि पहले भी से पहले जी मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। हाँ जी, आपको लगता है कि बैकग्राउंड की मुज़ाकरात इनके हो रहे हैं, बात सुनी जा रही है? हो रहे हैं मुज़ाकरात, और मोहसिन नकवी साहब ने खुद आके प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा और दूसरे लोग भी कि इनका बैकग्राउंड पे जो इनके चेयरमैन है मिस्टर गौहर अली खान साहब, उनसे 2 दफा रब्ता हुआ। उसके बाद दीगर लोगों से भी रब्ता, अली अमीन जन्नापुर से भी रास्ते में है और उनसे मुज़ाकरात बैकग्राउंड चल रहे हैं। अभी थोड़ी देर पहले खबर चल रही थी कि वो जो काफिला है उसको छोड़ के हजारा मोटरवे पे चले गए हैं काफिले, यानी वो बैकग्राउंड कोई ना कोई मामला चल रहे हैं कि, लेकिन अभी तक वो बात दी जाए कि हम जाकर धरना देंगे जब तक इमरान खान साहब को रिहा नहीं करेंगे, हम वहां से नहीं आएंगे। लेकिन आने वाला जो वक्त हमें नजर आ रहा है कि इसमें खातर खा कोई कामयाबी का पीटीआई को नजर नहीं आ रही है, उस तरह के लोग नहीं निकल सके। सिर्फ खैबर से हम देखे हैं कि वहाँ पर गवर्नमेंट है, वहाँ का वज़ीर आला और लश्कर लेके आते हैं वहाँ से अपने लोगों का, और सरकार, इसलिए वहाँ पर उनकी गवर्नमेंट है और साफ मशीनरी भी यूज होती है। तो ये तमाम चीजें, लेकिन पंजाब जो है, लाहौर जो गढ़ है तमाम सियासी तहरीकों का, गुजरावाला, जितने भी जिगरों के शहर, यहाँ पे अगर कोई एक भी एमएनए एमपीआई का लीडर नजर नहीं आया जो कारकुनान के साथ बाहर निकला हो, कोशिश की हो कि जाने की और गिरफ्तारी हो। लेकिन सर अंडर हैंड तो सभी जानते हैं ना कि ये जो फाइनल कॉल दी गई है इसके बारे में कोई ना कोई मुज़ाकरात में होंगे, तो जाते ही फाइनल कॉल का कोई एंड होगा। लेकिन ये तो अभी वक्त बताएगा, लेकिन बैकग्राउंड पर मुज़ाकरात लाजमी है। गवर्नमेंट का ये कहना है, जो एस्टैब्लिशमेंट जो भी है, वो उनका कहना है कि इसका एंड ये है कि पहले आप इस कॉल को मुलतवी करें, हमारे साथ टेबल पर बैठे, और जो इमरान खान की रिहाई का मामला है वो कोर्ट का मामला है, हम उनको रहा नहीं कर सकते। रही दूसरी बात ऐसी कह दी, वो कह रहे हैं कि केस अदालतों में मौजूद है, जो बेगना है वो छूट जाएंगे, जो मामला चल रहे हैं उसके मुताबिक फैसला हो जाएंगे। तो जो 8 फरवरी की बात है उसके हवाले से भी ये कोर्ट में है, हर इशू के ऊपर ये मौजूद है।
وزارتوں کے مزے لے رہے ہیں، مختلف تنخواہیں لے رہے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں، مختلف ترمیموں کے آئینی ترمیموں کے اندر اپنا رول ادا کر رہے ہیں. صرف یہ عوام کو ایک لالی پاپ دیا جا رہا ہے دونوں طرف سے، کیا حکومتی پارٹی ہو یا تحریک انصاف ہو، یہ سب ایک لالی پاپ کی سیاست ہو رہی ہے اور کچھ نہیں، صرف اپنے مفادات کی لائن ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ عوام اس سب سے بے خبر ہے؟ نہیں، عوام بے خبر نہیں ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ بے خبر ہے لیکن وہ بے خبر نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ سامنے ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ٹکراؤ کی سیاست کی طرف جا رہی ہے. ٹکراؤ کی سیاست نہیں کرنی چاہیے. یا کہ ان کو مجبور کیا جا رہا ہے؟ نہیں، مجبور بھی کوئی نہیں کیا جا رہا. یہ جب عمران خان صاحب اقتدار کو چھوڑ کے نکلے تھے اس وقت سے لے کے آج تک ان کی ٹوٹل سیاست مضافتی سیاست ہے. اس وقت بھی آئے روز یہ جلسے جلوس کرتے تھے. پھر جب آرمی چیف کی تعیناتی کا معاملہ آیا اس وقت اس کو رکاوٹ بننے کی کوشش کی گئی. پھر اس کے بعد وہ 9 مئی کا واقعہ ہوا، اس کے بعد بھی لوگ بھی اس طرح نکلے. یہ تمام چیزیں ہیں. اور جب آرمی کے ساتھ یا فورسز کے ساتھ یا ٹکراؤ کریں گے تو اس کا نتیجہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوگا. یہ سیاسی لوگوں کو بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ ہم سیاسی لوگوں سے بات نہیں کریں گے. جب بھی کوئی ملک ترقی کرے گا، ملکی نظام چلے گا، اس کے اندر سیاسی لوگ جب بیٹھیں گے آپس میں بیٹھ کے تو یہ تمام 73 کا ہے جب بنا 1973 کے اندر، اور اس کے اندر تمام مذہبی سیاسی جماعتیں ایک جان ہوئی. یہ وہاں پہ اسی وجہ سے وہ آئین مطلقہ بنا. اسی لیے آپ جتنے بھی مسائل ہیں اس کے لیے ایک ٹیبل پہ بیٹھے اور ملکی مسائل کو دیکھیں اور متفقہ آئین کو متفقہ مسائل ان کے بارے میں ایک لائے عمل بنائے اور اس میں عمران خان کی رہائی بھی شامل ہوگی، ملک کی جو اقتصادی حالات ہیں اس کے اوپر بھی، اور آئندہ کیا لائے عمل ہو رہا ہے اس کے اوپر بیٹھ کے مساقی جمہوریت جیسے نواز شریف اور بے نظیر ایک دوسرے کے جاری دشمن تھے، لیکن جب انہوں نے دیکھا جنرل مشرف کو ہٹانے کی باری آئی تو یہ سب اکٹھے ہو گئے لندن میں اور مساقی نے حضرت کی اور جنرل مشرف کو اتار کے اقتدار سے دور کیا. یہ تمام چیزیں نظر آتی ہیں. جب تک سیاستدان آپس میں اکٹھے نہیں ہوں گے اس ملک کی یہ جو انتشار پانامہ بھی ہے نا، وہ بھی تو سب کے سامنے ہے. نواز شریف صاحب پہ جب پانامہ کا کیس کیا گیا جس کے سزا یہ ہمارا موضوع نہیں ہے نا، یہ ہمارا موضوع نہیں ہے. ہمارا جو موضوع ہے جو آپ کے آج بات کی ہے وہ 24 نومبر کی ہے، اس حوالے سے. اچھا، اس حوالے سے پھر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ پی ٹی آئی کی طرف سے پہلے جو فائنل کال دی گئی اور ان کی ناکامی جو کہ زیادہ تر یہی سننے کو ملا لفظ، اس کی ناکامی کے بعد جو سننے کو ملا تحریک انصاف کی طرف سے یہ بیان دیا گیا کہ ہم نے ملک کی اصلاح کے لیے اپنے آپ کو ایک قدم پیچھے کر دیا، ہم رک گئے، ادروائز ہم کر سکتے تھے. یہی جو آپ حکومت کی طرف سے آتا ہے کہ ہم نے ملک کی فلاح کے لیے ان کو چھوڑ دیا، یعنی جو کوئی قید کیے ہوں گے آپ کی بات میں سمجھ گیا ہوں جو آپ پوچھنا چاہ رہی ہیں کہ پچھلی جتنی بھی کاز ہیں وہ جب ملتوی ہوئی تو اس کے بعد کہا جی ملک کے اندر انتشار سے ملک کو اقتصادی طور پر نقصانات سے بچانے کے لیے. لیکن یہ دیکھیں آج ملک کے اندر بیلاروس کا صدر آیا، کل 75 رکنے کا وفد آیا. جب بھی پاکستان کے اندر بھی اہم جب پچھلی جو کوئی احتجاج تھا اور 15 تاریخ اکتوبر کو تو اس وقت بھی ملک کے اندر کانفرنس ہو گئی تھی تو اس وقت بھی کال دی گئی جس وقت پوری دنیا کے لوگ پاکستان میں موجود تھے. اس سے پہلے چائنا کے صدر اور وزیر اعظم کے حوالے سے یہ تمام لگ رہا ہے سوچی سمجھی سازش ہے کہ جب بھی کوئی ملک کے اندر کوئی بیرون ملک سے کوئی رہنما آتا ہے یا کوئی صدر یا کوئی کسی ملک کا آئے گا تو آپ یہ ملک کے اندر پورا اسلام آباد سیل ہے. آپ گجرا والا کے رہنے والے ہیں، گجرا والا کے اندر بھی پی ڈی بائی پاس اور چاند دونوں ہی پارٹیاں جھوٹی ثابت ہوتی ہیں تو ہمارے یہ ملک کے لیے کام نہیں کرتے، یہ اپنی ذات کے لیے کرتے اور حکومت اپنی ذات کے لیے ہے، یہ اپنے اقتدار کے لیے. پاکستان
पॉलिटिक्स तो नहीं कोई है। बंदा नहीं सोच रहा अरबों रुपए का क्या नुकसान हो पीटीआई गया। या इमरान खान भी इसी चीज के शिकार हो चुके हैं? इमरान खान ने अपने 4 साल इक़्तिदार में क्या किया, वो भी यही कुछ करते रहे। जब अब उनको नहीं पता कि मुल्क तो सर ये दिवालिया होने यानी ये बात सच है कि बदले की हुकूमत की जा रही है। बदले की हुकूमत की जा रही है, दोनों तरफ से एक जैसे है। और हुकूमत की तरफ से ये बात है कि हमारे साथ बैठे, लेकिन इमरान खान साहब बाजिद है कि मैं आपके साथ मुज़ाकरा नहीं करूंगा, मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ। इस दफा जब बुशरा बीबी की जानिब से तहरीक इंसाफ की तरफ से कॉल भेजी गई तो बुशरा बीबी ने अपने बयान में कॉल देने के दरमियान ये बोला कि इस दफा हम मुज़ाकरात के लिए उनकी गुफ्तगू में लचक थी, जो मैं सारे जिन्होंने वो देखा बुशरा बीबी की कॉल सुनी, उन्होंने भी वो बातें महसूस की कि इस दफा बुशरा बीबी की कॉल में लचक थी, जैसे कि वो भी चाहते हैं कि वो भी मुज़ाकरात के लिए तैयार है। ठीक है, मुज़ाकरात हुए 24 से पहले 23 की रात तक मुज़ाकरात हुए और वो मुज़ाकरात किसी फैसले तक न पहुंच सके। पीटीआई जो मैंने आपको पहले भी कहा कि 3 निकात के ऊपर गुफ्तगू कर रही थी जो हुकूमत को काबिल कबूल नहीं कि एक इमरान खान को कोई रहा करे। सर तीनों में से एक तो होना चाहिए ना। क्या वो कहते हैं कि पहले अपनी कॉल वापस लें फिर बैठ के हमारे साथ बात करें, ठीक है, लेकिन उस पर ये जाना नहीं चाह रहे। ये चाह रहे हैं कि डंडे छोड़ते ये चाह रहे हैं कि कोई एक तीनों में से कोई एक तो बात एक भी नहीं हो सकती ना, इसीलिए तो सिर्फ फाइनल कॉल का नाम दिया। फाइनल कॉल यही है कि इमरान खान को रहा कराना है, लेकिन वो बजाय हमें रहा होते हुए नजर नहीं आया। ठीक है, इसके साथ ही हम प्रोग्राम से आपकी खिदमत में इजाजत चाहेंगे और अगली दफा एक नए मौजूद के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। इस नाज़रीन मैं थी नशीन सदा, तो हम सब आपसे इजाजत चाहते हैं मेरी टीम में, तो अगले प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।